बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक गांव के अंदर लोग अपनी हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे थे। यहाँ पर सारे लोग एक दूसरे की मदद करते और एक दूसरे का साथ निभाते। अगर किसी बंदे पर मुश्किल आ जाती तो सब लोग उसकी मदद करने में आगे आगे होते थे। ये गांव पूरी तरह से खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहा था। सब लोग अपने अपने कामों में मसरूफ़ रहते थे। पर इस गांव में एक बहुत बड़ा मसला ये था, इस गांव के अंदर पानी की कमी थी। औरतों को पानी भरने के लिए दूर दराज सफ़र करके जाना पड़ता और वापस आते आते इनको काफ़ी वक्त लग जाता था। एक मर्तबा सारे गांव वाले इकट्ठे हुए। इन लोगों ने फैसला किया कि हम सब लोग मिलकर एक कुआं खोदते हैं ताकि इसके पानी से हम मुस्तफीद हो सकें। हमारी बीवी बच्चों को दूर दराज जाकर पानी भरने के लिए जाना पड़ता है। आखिर ये मामला कब तक चलता रहेगा, जबकि पानी तो हर घर की ज़रूरत है। इन्होंने मुकम्मल तौर पर फैसला कर लिया कि हम लोग मिलकर एक कुआं खोदेंगे। कुछ दिनों बाद ये कुआं खोदकर पानी निकालने में कामयाब हो गए। सारे गांव के अंदर खुशी की लहर दौड़ गई कि अब हम सबको पानी भरने के लिए दूर दराज सफ़र करके नहीं जाना पड़ेगा। अब सब लोग इसी पानी से मुस्तफीद होने लगे। अब इनको कुएं से पानी भरते हुए चंद ही दिन गुजरे थे कि ये डोल लटका कर रस्सी के साथ नीचे फेंकते तो डोल गायब हो जाता और रस्सी वापस ऊपर आ जाती थी। अब ये बात पूरे गांव के अंदर फैल गई। जो भी बंदा ये बात सुनता गया, इसके ऊपर डर हावी होता गया। लोग समझने लगे कि पता नहीं इस कुएं के अंदर क्या असेब ज़दा चीज़ है, कोई जिन वगैरह या कोई और मामला है। सब लोग डर गए। कुछ ही दिनों में लोगों ने कुएं पर जाना ही छोड़ दिया। अब ये कुआं वीरान हो गया। कोई भी डर के मारे अब कुएं पर नहीं आ रहा था। सारे लोग इकट्ठे होकर कुएं के पास आ गए और आकर सोचने लगे कि अब हमने काफ़ी मेहनत से इस कुएं को खोदा है और खोद कर पानी निकाला है, इसको हम कैसे वीरान छोड़ सकते हैं। इसमें तो हमारी सारी मेहनत रैगा चली जाएगी। इस गांव के अंदर दो भाई रहते थे। इन दोनों भाइयों की आपस में काफ़ी गहरी दोस्ती थी। इनमें से एक लड़का यहाँ पर मौजूद कुएं पर खड़ा हुआ सुन रहा था। इस लड़के ने इन सब से कहा कि इस गांव की खातिर मैं कुएं के अंदर जाने के लिए तैयार हूँ। बस आप लोग एक काम कीजिएगा, कुएं के बह रस्सी को पकड़े रखिएगा और मुझे नीचे डोल के साथ उतार दीजिएगा। मैं जाकर देखूंगा कि आखिर मामला क्या है। पर मेरी शर्त ये है, इस रस्सी पकड़ने वालों में से एक बंदा मेरा भाई होना चाहिए, वरना मैं नीचे नहीं उतरूंगा। यहाँ पर मौजूद लोगों ने हामी भर ली। इसके भाई को बुलाया गया और रस्सी का इंतजाम किया गया। अब ऊपर से काफ़ी लोग रस्सी को पकड़े हुए थे और इसको नीचे डोल के जरिए भेजते गए और साथ ही इसके हाथ में एक लाइट दे दी गई ताकि अंधेरे के अंदर इसे मालूम हो सके कि कुएं के अंदर आखिर मामला क्या है। अब ये नीचे उतरने लगा। नीचे जाकर इसने देखा कि एक कोने में बंदर छुपा बैठा था। इसने अपनी जेब में हाथ डाला तो इसकी जेब में एक टॉफी थी। इसने बंदर को टॉफी दी तो बंदर ने इससे टॉफी लेकर इसके कंधे पर छलांग लगा दी। कुछ देर बाद रस्सी को दोबारा ऊपर खींचा गया। अब रस्सी ऊपर आ रही थी। जैसे ही डोल ऊपर आया तो बंदर ने सबसे पहले इस आदमी के कंधे से छलांग लगा दी और कुएं से बाहर कूद पड़ा। जो लोग रस्सी पकड़े हुए खड़े थे, ये सब लोग डर गए और डर के मारे इन्होंने रस्सी छोड़ दी। पर इस बंदे का जो भाई ठहरा हुआ था, इसने रस्सी को बिल्कुल नहीं छोड़ा। इसने जैसे तैसे करके अपने भाई को बाहर निकाल लिया। जब ये बाहर आ गया तो लोगों ने इससे पूछा कि तुमने आखिर ये शर्त क्यों रखी थी कि रस्सी पकड़ने वालों में मेरा भाई शामिल हो। इसने इन लोगों से कहा कि मुझे मालूम था कि अगर अंदर मेरे साथ कुछ अनहोनी हो सकती है और ये सब लोग रस्सी को छोड़कर भाग जाएंगे, और हुआ भी ऐसे ही है। मैं बाहर आया तो एक मेरा भाई रस्सी पकड़े मेरा इंतजार कर रहा था, जिस पर मुझे यकीन था और ये पता था कि ये रस्सी को नहीं छोड़ेगा, और इसी की वजह से मैं जिंदा निकलने में कामयाब हो पाया हूँ, वरना मैं रस्सी छूट जाने की वजह से कुएं के अंदर अपनी जान दे देता। यकीनन आपको भरोसा उस पर करना चाहिए जिस पर पूरा इत्मीनान हो, वरना आप इसी तरह खाई में जा गिरेंगे।
کہ آپ کو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ ایک شخص غربت سے کافی تنگ آ چکا تھا، اس کی روزی روٹی میں اتنی آمدن نہیں تھی۔ اس نے سوچا کہ کیوں نہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جا کر ان سے دعا کروا لوں۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس چلا آیا اور آ کر کہنے لگا کہ اے اللہ کے پیغمبر، میرے لیے دعا کیجئے، میری روزی میں برکت نہیں ہے، بس میری روزی میں برکت ہو جائے اور مجھے رزق پہلے سے زیادہ ملنے لگ جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اس شخص کی یہ بات سنی تو آپ علیہ السلام نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ اس بندے کا رزق پہلے سے بڑھا دیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ارشاد ہوا کہ اس بندے کی روزی میں رزق بہت ہی کم ہے، جو اسے ہم روزانہ تھوڑا تھوڑا کر کے عنایت کرتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس بندے کو بتا دیا کہ تمہاری روزی میں رزق بہت ہی کم ہے، اس لیے تمہیں بہت ہی تھوڑا تھوڑا کر کے روزانہ مل جاتا ہے۔ اس بندے نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے عرض کریں کہ میرے حصے میں جتنا بھی رزق ہے وہ مجھے ایک بار عنایت فرما دیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے اس بندے کو ایک ہی بار اس کا رزق عنایت فرما دیا۔ اب اس بندے کو اس کا رزق ایک بار ہی مل گیا۔ اس نے جا کر لنگر خانہ کھول دیا اور ساتھ ہی اعلان کر دیا کہ جس بندے کے پاس کھانے پینے کا انتظام نہ ہو تو وہ بندہ میرے لنگر خانے پر آ کر کھانا کھا سکتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب یہ خبر ہوئی کہ اس بندے نے جا کر لنگر خانہ کھولا ہوا ہے تو آپ علیہ السلام اس بندے کے پاس چلے آئے اور آ کر اس سے فرمانے لگے کہ یہ تم نے کیا کیا ہے؟ تمہیں تو ایک بار ہی تمہارے حصے کا رزق مل چکا ہے اور تم نے یہاں پر آ کر لنگر خانہ کھول دیا ہے، ایسا نہ کرو۔ پر اس نے آپ علیہ السلام کی بات نہیں مانی۔ پھر آپ علیہ السلام مایوس ہو کر اس کے ہاں سے چلے گئے۔ پھر ایک ہفتہ گزرنے کے بعد آپ علیہ السلام کا وہاں سے گزر ہوا تو لنگر خانہ چل رہا تھا۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام کا ایک ماہ بعد دوبارہ گزر ہوا، پھر بھی وہاں پر لنگر خانہ چل رہا تھا۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام کا گزر 6 ماہ بعد وہاں سے ہوا تو وہاں پر لنگر خانہ پہلے کی طرح چل رہا تھا، یہاں پر لوگ کھانا کھا رہے تھے۔ آپ علیہ السلام کو کافی تعجب ہوا کہ اس کا جو رزق تھا اس کی دریا دلی کی وجہ سے ختم ہو جانا تھا، پر ابھی بھی اس کا لنگر خانہ چل رہا ہے۔ آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کی کہ اے اللہ، آخر ماجرا کیا ہے؟ اس کا رزق تو دریا دلی کی وجہ سے ختم ہو جانا تھا، پر پھر بھی اس کا لنگر خانہ ابھی تک چل رہا ہے۔ جواب ملا، بے شک اس کے حصے میں بہت ہی کم رزق تھا جو اسے عنایت کر دیا گیا تھا، جو کہ اب تک ختم ہو جانا تھا، پر جو شخص ہماری راہ میں دنیا میں خرچ کرتا ہے اسے ہم اس چیز کا 10 گنا بڑھا کر دنیا میں دے دیتے ہیں اور 90% آخرت میں دیں گے۔ یہ شخص بھی ہمارے قانون کے دائرے میں ہے، اس لیے یہ جو بھی ہماری راہ میں خرچ کرتا ہے ہم اسے 10% بڑھا کر دے دیتے ہیں۔ اس بات میں کوئی بھی تعجب نہیں ہے۔ انسان کو چاہیے کہ جو بھی کماتا ہے اس میں سے اپنا حصہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر دیا کرے، تاکہ اس سے غریب لوگوں کی بھلائی ہو سکے۔ اس سے آپ کے رزق میں برکت ہوتی ہے اور آپ کو رزق وہاں سے ملنے لگ جاتا ہے جہاں سے آپ کو گمان تک نہیں ہوتا۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔